बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब इस्म आमिर ने टोंगा के बादशाह को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। वजीर मेहनत ने जिनीवा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO के डायरेक्टर जनरल के साथ मुलाकात की है, जिसके दौरान तरफैन के माबैन तकनीकी ताउन के 4 साला प्रोग्राम के दौरान होने वाली डेवलपमेंट का जायजा लिया गया। कतर फंड फॉर डेवलपमेंट ने नेपाल में वबाई मर्स कोविड-19 से निपटने के लिए तिब्बी इमदाद काठमांडू रवाना की है। कतर ने पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान पर किए गए कातिलाना हमले की शदीद मजम्मत की है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नश्र की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने टोंगा के बादशाह टोपो शेशम को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से टोंगा के बादशाह के नाम मुबारकबाद का बरकी पैगाम रवाना किया है। इसी तरह वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल तानी ने टोंगा के वजीर आजम सियासी सोवा लेनी को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। वजीर बलदिया डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज बिन तुर्की अल सुबई ने शिमाल में रोएस की बंदरगाह के करीब नई सी पोर्ट क्वारंटीन फैसिलिटी का इफ्तिताह किया है, जिसे मुल्क के अंदर मवेशियों के तहफ्फुज के लिए सबसे अहम तरक्याती मंसूबों में से एक समझा जाता है। ये प्रोजेक्ट 30,000 मुरब्बा मीटर के रकबे पर फैला हुआ है, जिसमें 547 मुरब्बा मीटर के रकबे पर तामीर की गई इंतजामिया की इमारत भी शामिल है। अशमाल म्यूनिसिपैलिटी के डायरेक्टर हमद जुमा अल मन्नाई का कहना है कि इस क्वारंटीन मंसूबे के इफ्तिताह से शिमाली इलाकों की तरक्की और फूड सिक्योरिटी की पॉलिसियों के बारे में मुताल्लिका हुकूमती इदारों और वजारत बलदिया के माबैन ताउन में इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि रोएस क्वारंटीन मंसूबा मवेशियों के लिए मुख्तलिफ वबाई और बैनुल बर्रे आज़मी बीमारियों से महफूज रखने की पहली दिफाई लाइन है। मुताद्दिद कतरी इशाती इदारे जिनमें हमद बिन खलीफा यूनिवर्सिटी, अल-वताद और कतर यूनिवर्सिटी शामिल हैं, शारजा बैनुल-अक़वामी बुक फेयर के 41वें एडिशन में शिरकत कर रहे हैं। यह बुक फेयर 13 नवंबर तक जारी रहेगा। कतर न्यूज एजेंसी QNA को दिए गए एक खुसूसी इंटरव्यू में हमद बिन खलीफा यूनिवर्सिटी के इशात के शोबे के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बशार शबारू का कहना है कि बैनुल-अक़वामी बुक फेयर्स में उनकी शिरकत बिलअमूम और शारजा बैनुल-अक़वामी बुक फेयर में खासतौर पर क़ारीन की एक बड़ी तादाद तक पहुंचने और अरब ममालिक में मजीद नतीजा खेज शराकतदारी कायम करने की कोशिश का हिस्सा है। वजीर मेहनत डॉक्टर अली बिन समीह अल मर्री ने जिनीवा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO के डायरेक्टर जनरल गिलबर्ट होंगबू के साथ मुलाकात की है, जिसके दौरान कतर और ILO के दरमियान तकनीकी ताउन के 4 साला प्रोग्राम के दौरान होने वाली डेवलपमेंट का जायजा लिया गया। इस प्रोग्राम के तहत अब तक होने वाली डेवलपमेंट में लेबर सेक्टर से मुतालिक नई कानून साजी और जवाबित पर अमल दरामद शामिल है, जिसका गुज़श्ता दिनों जारी की गई ILO की रिपोर्ट में जिक्र किया गया है। मुलाकात के बाद एक मुश्तरका बयान में दोनों फरीकों ने लेबर सेक्टर के शोबे में ताउन का सिलसिला बदस्तूर जारी रखने पर इत्तफाक किया। वजीर मेहनत ने वजारत मेहनत और ILO के दरमियान मुश्तरका तकनीकी ताउन को बरकरार रखने की तौसीक की। उन्होंने गिलबर्ट हाउगो को ILO का डायरेक्टर जनरल मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की और उन्हें मुस्तकबिल करीब में कतर का दौरा करने की दावत दी। ILO के डायरेक्टर जनरल ने कहा कि कतर की हुकूमत की जानिब से लेबर के शोबे में हालिया इस्लाहात के मुस्बत नताइज बरामद हुए हैं। उन्होंने कतर विजन 2030 के तहत इन इस्लाहात को बढ़ाने
اور نافذ کرنے کے لیے حکومت قطر کا شکریہ ادا کیا. یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں. قطر فنڈ فار ڈیولپمنٹ QFFD نے نیپال میں وبائی مرض کووڈ-19 سے نمٹنے کے لیے طبی امداد روانہ کی ہے، جس میں 4 ٹن آکسیجن کنسنٹریٹرز اور 164 کلو گرام انجیکشن شامل ہیں. یہ امدادی کھیپ کھٹمنڈو میں قطر کے سفارتخانے کے فرسٹ سیکرٹری خالد بن عبداللہ ابراہیم نے نیپال کی وزارت صحت کے اعلیٰ افسران کے حوالے کی. انہوں نے اس توقع کا اظہار کیا کہ یہ طبی امداد نیپال میں صحت کی دیکھ بھال کے نظام کو بہتر بنانے اور کووڈ-19 کا مقابلہ کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی. سپریم کمیٹی برائے تفصیل اور میراث نے فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کے لیے تمام تنظیمی انتظامات مکمل کیے جانے کا اعلان کیا ہے. وزارت داخلہ کے ترجمان اور فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کپ سیکیورٹی فورس کے کرنل ڈاکٹر جبر حمود جبر النائمی نے ایک پریس کانفرنس کے دوران اعلان کیا ہے کہ بغیر ٹکٹ کے شائقین فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 گروپ مرحلے کے اختتام پر 2 دسمبر سے ملک میں داخل ہو سکتے ہیں تاکہ وہ ٹورنامنٹ کے منفرد ماحول سے لطف اندوز ہو سکیں. اس کے لیے میچ ٹکٹ کی ضرورت نہیں. انہوں نے کہا کہ بغیر ٹکٹ کے شائقین حیا پلیٹ فارم یا حیا موبائل اپلیکیشن کے ذریعے قطر میں داخل ہونے کی غرض سے حیا کارڈ کے حصول کے لیے درخواست دے سکتے ہیں. ریاست قطر نے کہا ہے کہ صحافیوں کو کبھی بھی تشدد اور قتل کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے تاکہ وہ ہراساں کیے جانے، دھمکیوں، انتقامی کارروائیوں یا مارے جانے کے خوف کے بغیر آزادانہ طور پر اپنے فرائض انجام دے سکے. یہ بات اقوام متحدہ جنیوا میں قطر کی مستقل مندوب ڈاکٹر ہند عبد الرحمان المفتیٰ نے ایک پینل ڈسکشن کے دوران کہی. قطر نے فلسطینی صحافی شیری ابو عقلہ کے اسرائیلی فورسز کے ہاتھوں جان بوجھ کر قتل کرنے کی شدید مذمت کی ہے. انہوں نے صحافی کے قتل کے ذمہ داروں کو جواب دہ ٹھہرانے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے خبردار کیا کہ آزاد اور شفاف بین الاقوامی سطح پر تحقیقات کو یقینی بنانے میں سست روی اور غیر سنجیدگی سے نہ صرف فلسطین بلکہ دنیا بھر میں صحافیوں کے تحفظ پر منفی اثرات مرتب ہوں گے. قطر نے پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان پر کیے گئے قاتلانہ حملے کی شدید مذمت کی ہے. عمران خان ملک کے مشرقی علاقے میں ان کے جلوس پر فائرنگ کے نتیجے میں زخمی ہو گئے. قطر کی وزارت خارجہ کی جانب سے ایک بیان میں سیاسی اختلافات کے تناظر میں تشدد کے استعمال کو مسترد کرتے ہوئے حکومت کے موقف کا اعادہ کیا گیا ہے اور اس کے نتیجے میں تشدد کے چکر میں گھسیٹے جانے کے خلاف خبردار کیا گیا ہے. بیان میں پاکستان میں سلامتی اور امن و استحکام قائم کیے جانے کی خواہش کا بھی اظہار کیا گیا ہے. وزارت خارجہ کے بیان میں قطر کی جانب سے پاکستان کے سابق وزیر اعظم کی جلد از جلد صحتیابی کی تمنا کا بھی اظہار کیا گیا ہے. امریکہ نے بھی پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان پر کیے گئے قاتلانہ حملے کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ سیاست میں تشدد کی کوئی گنجائش نہیں. وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری نے اخباری نمائندوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ واشنگٹن حکومت عمران خان پر حملے کی شدید مذمت کرتی ہے. انہوں نے اس حملے میں ہونے والے تمام زخمیوں کی جلد صحتیابی کی تمنا کا بھی اظہار کیا. آج اسرائیلی فضائیہ کے جیٹ لڑاکر طیاروں نے غزہ کی پٹی کے علاقے پر کئی فضائی حملے کیے جن کی وجہ سے بعض علاقوں میں بجلی کا نظام درہم بھرم ہو گیا. ان حملوں میں وسطی غزہ کے علاقے میں پناہ گزینوں کے کیمپوں میں حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا. ان اسرائیلی حملوں سے ہونے والے نقصانات کی فوری طور پر معلومات دستیاب نہیں ہو سکیں. ترکی کے مغربی صوبے ازمیر میں آج صبح زلزلہ آیا جسے 4.9 ریکٹر اسکیل پر ریکارڈ کیا گیا. ازمیر کے گورنر نے بتایا ہے کہ کچھ لوگوں کو گھبراہٹ میں اپنے گھروں سے باہر نکلنے کی کوشش کے دوران اونچائی سے چھلانگ لگانے کی وجہ سے چوٹیں آئی ہیں. زلزلے سے ہونے والے کسی جانی یا مالی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی. آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے. سادس معامین نے ٹونگا کے بادشاہ کو ان کے ملک کے قومی دن کے موقع پر مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے.
वजीर मेहनत ने जिनीवा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO के डायरेक्टर जनरल के साथ मुलाकात की है, जिसके दौरान तरफैन के माबैन तकनीकी ताउन के 4 साल प्रोग्राम के दौरान होने वाली डेवलपमेंट का जायजा लिया गया। कतर फंड फॉर डेवलपमेंट ने नेपाल में वबाई मर्ज कोविड-19 से निपटने के लिए तिब्बी इमदाद काठमांडू रवाना की है। और कतर ने पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान पर किए गए कातलाना हमले की शदीद मजम्मत की है। रेडियो कतर से खबरों का आज का दूसरा बुलेटिन खत्म हुआ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शेख नूर। आप देख रहे थे कतर न्यूज़ टुडे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह के वीडियो पाते रहने के लिए नूर टाइम 24/7 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेख नूर पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँच जाए। शुक्रिया।